बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पांपोर टाउन में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर मंजूर आपकी खिदमत में हाजिर। आज एक अहम निशस्त लेके हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं। आज हमने फिर से अपने स्टूडियो में दावत दी है मौलाना नूरुल हसन हफीज़ी साहब को, जो डोडा से ताल्लुक़ रखते हैं, और इन्होंने डोडा से आज यहाँ तशरीफ़ फिर से लेके आए हैं। और आज एक मौजू पे बात होगी जो आलमी इस्लाम की सबसे बड़ी शख्सियत शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी हैं। उनके हवाले से गुफ्तगू होगी, एक मुख्तसर सा तारुफ उनकी शख्सियत के बारे में, उनका जो कंट्रीब्यूशन है इस्लाम के लिए, उनकी जो तसानीफ है, उनके बारे में बात होगी। तो मौलाना नूरुल हसन हफीज़ी साहब, आपका बहुत बहुत खैर मकदम। आप फिर से डोडा से तशरीफ़ लाए हमारे पास, हमारे लिए, हमारे नाज़रीन के लिए, उसका हम फिर से शुक्रिया आपका अदा करना चाहेंगे। तो चूँकि आजकल की जो आलमी शख्सियत बनी हुई है शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी साहब, उनका एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है। तो उनकी जो तसानीफ हैं बहुत दिलचस्प तसानीफ हैं, बहुत अहम मालूमात उनसे फराहम होती हैं, खासकर दीन के हवाले से बात करें तो एक मुख्तसर सा तारुफ आप शेखुल इस्लाम के हवाले से दें। जैसा कि आपने अपनी इब्तिदाई गुफ्तगू में फरमाया कि शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी आलिम इस्लाम की एक अजीम शख्सियत हैं। शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी के वालिद मोहतरम, जिनको हाल ही में पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा अवार्ड मिला है वहाँ के कोशिशें करने के लिए, तो डॉक्टर फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह के साहबजादे हैं। अच्छा। उनके वालिद मरहूम डॉक्टर फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का बयान है, उन्होंने एक बार खाना काबा में दुआ मांगी। अच्छा। कि मौला मुझे एक बेटा अता कर। फिर उन्हें शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की बशारत मिली। अच्छा। कि आपको एक अनमोल फर्जंद अता किया जाएगा। और शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी की जब हम उनकी सवाहने देखते हैं, जब हम उनके ज़िंदगी का सफ़र देखते हैं, तो बचपन से लेकर आज तक उनका सफ़र जो है वो बेमिसाल और लाजवाब है। उनका बचपन देखिए, बचपन में तालीम देखिए, फिर दीनी तालीम के हवाले से उनकी मेहनत, और फिर जो मॉडर्न एजुकेशन है, जो जिसे हम दुनियावी तालीम कहते हैं, बिल्कुल, उसमें उनका मकाम, फिर पंजाब लॉ कॉलेज में उनका जाना, और उनकी खिदमत जो हैं इस्लाम के हवाले से वो बेमिसाल और लाजवाब हैं, और जो उनके कारनामे हैं वो भी बेमिसाल हैं। तो वो बहुत बड़ी शख्सियत है। एक ये पूरी दुनिया को इस वक्त मालूम है कि शेखुल इस्लाम प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी, उनकी ज़िंदगी का जो भी हिस्सा है वो हिस्सा काबिल तकलीद है। उनका बचपन है तो बच्चों के लिए, उनकी जवानी तो जवानों के लिए, उसमें सबक है। बच्चों के लिए सबक है कि वो अपने बचपन में कितनी मेहनत से तालीम हासिल करते थे। एक तरफ से स्कूल की एजुकेशन, दूसरी तरफ से इस्लामी तालीम। बिल्कुल, हाँ, कितने रातों तक जागते थे। फिर जब वो जवान हुए तो जवानी में कदम रखते हुए उनकी जवानी भी नमूना है कि कितनी मेहनत उन्होंने की। फिर जब वो बड़े हुए, उनकी शादीशुदा ज़िंदगी अपने घर वालों के साथ, अपने बच्चों के साथ, और फिर इस्लाम के साथ, हाँ, यानी जिस तरह उन्होंने एतदाल में अपनी ज़िंदगी को रखा है, जिस तरह उन्होंने मैनेज किया है अपनी ज़िंदगी को, तो वो जब किताबों में पढ़ते हैं या सुनते हैं तो इंसान हैरान रह जाता है। तो उनकी जो तसानीफ आई हुई है, हमने सुना भी है कि 1000 से ज़्यादा उन्होंने जो किताबें हैं लिखी हुई हैं, तो कुछ 400 से 500 के करीब जो हैं अभी छप के आई हुई हैं। तो इन 400 से लेके 500 जो किताबें आई हुई, एक इनकलाब बपा हो गया है उन तसानीफ से। बहुत सारी मालूमात मिल चुकी हैं दिन के हवाले से। तो क्या कहेंगे इस बारे में? देखिए, जो शेखुल इस्लाम की ज़ात है, उनका जो दावत है, उसके दो मैदान हैं। एक उनके खिताबात हैं, दूसरा उनकी किताबें हैं। अब उनके खिताबात आप देखिए, 7000 से ज़्यादा मौज़ूआत पर उनके लेक्चर मौजूद हैं दुनिया में। बेशक। और उनका हर खिताब जो है अलग अलग मौजू पे है, वो अलग अलग 7000 मौज़ूआत। बिल्कुल, ये कोई एक मौजू नहीं है, 7000 मौज़ूआत पर अलग अलग खिताबात हैं। और कुछ खिताबात जो हैं वो 4-4 घंटे के भी हैं, 4-4 घंटे के हैं, कुछ 10-10
नशिस्तों के हैं, बिल्कुल। कुछ 15-15 घंटे के एक ही मौजू पर खिताबात हैं, और उन खिताबात में जो एतदाल है, उन खिताबात में जो पैगाम है, तो एक जरिया जो है अवाम तक बात पहुंचाने का, वो उनके खिताबात हैं। और उनके खिताबात सिर्फ मुसलमानों के सामने नहीं होते, आप यहूदी हों, ईसाई हों, गैर मुस्लिम हों, कोई भी इंसानी तबका हो, पूरी दुनिया में जाते हैं, पूरी दुनिया में अपने खिताबात से इस्लाम का एतदाल वाला चेहरा लोगों को दिखाते हैं। बेशक। दूसरी उनकी किताबें हैं, उनकी किताबें देखिए, कुरान के हवाले से देखिए, उनका तर्जमा इरफानुल कुरान, फिर उनकी जो मुख्तसर सी एक तफसीर आई है, उसके बाद उनका जो बड़ा कारनामा है कुरान इंसाइक्लोपीडिया। बिल्कुल वही बात करना चाहते थे आपसे कि उनका आज तक का सबसे बड़ा कारनामा जो सामने आया है कुरानिक एनसाइक्लोपीडिया, जिसने एक इनकलाब बर्पा कर दिया है पूरे बरसगीर में जी। तो इस हवाले से क्या कहेंगे? आज तक ऐसा हमने न कभी सुना था कोई एनसाइक्लोपीडिया भी आएगा कुरान का, जो शेखुल इस्लाम ने दे दिया। देखिए, आप कुरान इंसाइक्लोपीडिया का जो हम देखते हैं तो 5,500 मौजूआत पर आयत जमा की हैं अल्लाह, और उनकी अलग अलग सुर्खियां बनाई हैं, हेडलाइंस बनाई हैं, ताकि पढ़ने वालों को आसानी हो और वो देखेंगे कुरान में दुनिया भर के उलूम हैं। बेशक। 5,500 मौजूआत पर आयत जमा की हैं, अल्लाह। फिर उनको आसानी से लोगों तक पहुंचाने के लिए कितनी मेहनत की है, ये एक कारनामा है। और उसके बाद आप देखिए और कारनामा, बड़ा कारनामा जो है, जो अचीवमेंट जिसे हम कह सकते हैं इस सदी की, कि पिछले बहुत से सालों से कोशिश हो रही थी कि हम दुनिया तक इस्लाम को बदनाम करने के लिए इस्लाम का ऐसा चेहरा पेश करेंगे जिससे लोगों को इस्लाम की नफरत हो। बेशक। तो एक मंसूबे के तहत दीन दुश्मन ताकतों ने एक सोचे समझे मंसूबे के तहत दहशतगर्दी को इस्लाम के साथ नथी कर दिया, दहशतगर्दी को इस्लाम से जोड़ दिया, और फिर इस्लामिक टेररिज्म की इस्तिलाह भी वाज़ेह कर दी कि टेररिज्म अगर कहीं है तो वो मुसलमान में है, अगर कोई टेररिस्ट है तो वो मुसलमान है, अगर दहशतगर्दी है तो वो इस्लाम में है। लेकिन प्रोफेसर शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी का पूरी उम्मत मुस्लिमात पर यह बड़ा एहसान है कि उन्होंने फतवा ऑन टेररिज्म एंड सुसाइड बॉम्बिंग पे जो फतवा लिखा, 500 सफ़ात का जो फतवा उर्दू और अंग्रेजी में छप करा गया और बहुत सी जबानों में तर्जमा हुआ है, तो इस्लाम के चेहरे पर जो गर्द डाली गई थी दहशतगर्दी की, शेखुल इस्लाम ने अपने हाथों से उस गर्द को साफ किया और इस्लाम का चमकता दमकता अमन, मोहब्बत, इंसानियत, आश्ती और मोहब्बत वाला चेहरा लोगों के सामने रख दिया कि इस्लाम मुसलमान ये नहीं सिखाता कि आप बम बांध कर कहीं लोगों में आओ और खुद को उड़ा दो, बल्कि इस्लाम लोगों को मारने के लिए नहीं आया है, इस्लाम मरते हुए लोगों को बचाने के लिए आया है। उसके बाद अकीदे में देखो, अकीदे में जब बेअदली हो गई थी तो किताबुत तौहीद लिखकर जो मुसलमान अफरात तफरीद का शिकार हो गए थे, बेअदली आ गई थी अकायद में, तो शेखुल इस्लाम ने अकायद पे बहुत सी किताबें लिखी, अकीदा तौहीद लिखा, इल्म गैब पे जो बातें थी, अकीदा इस्तिआनत और इस्तिगासा, इसी तरह कई मैदान हैं जिन पर शेखुल इस्लाम ने अपनी तसानफ लिखी हैं और किताबें लिखी हैं और ऐसे मुदल्लल दलाइल दिए हैं। सहाबा की बात हो, अहले बैत अतहार की बात हो, अवलिया की बात हो, गोया कोई मौजू नहीं छोड़ा है शेखुल इस्लाम ने जिस पर उन्होंने किताब नहीं लिखी है। और किताब भी सिर्फ किताब भराए किताब नहीं, बल्कि उस किताब पे इतनी मेहनत की है, इतने हवाले दिए हैं, इतनी तखरीज की है कि वो तो इकबाल आते हैं मुझे याद के, नक्श हैं सबना तमाम खोने जिगर के बगैर, इश्क है सौदाए खाम खोने जिगर के बगैर। ये ऐसे नहीं होती हैं ये बातें। जब शेखुल इस्लाम ने अपने जिगर का खून बेशक जलाया है अपने इन आंखों के चरागों में, बेशक अपनी आंखों के चरागों में अपने जिगर का खून जलाया है, फिर जाकर वो शेखुल इस्लाम बने हैं, फिर जाकर दुनिया को 1000 किताबें मिली हैं, फिर जाकर 7000 मौजूआत पर खिताबात मिले हैं। तो ये भी सुनने में आया है कि उनके जो कारनामे हैं, तो उनकी एक किताब जो है अजहर यूनिवर्सिटी में भी पढ़ाई जाती है सिलेबस के तौर पे। बिल्कुल, बहुत बड़ी किताब आई। ये देखिए, ये बरसगीर हिंदो पाक का वाहिद आलिम
جس کی کتاب عرب دنیا میں پڑھائی جاتی ہے، المنہاج السوی، اور وہ ایک مشکات المصابیح کے بعد وہ دنیا میں لاجواب کتاب ہے المنہاج السوی. اور یہی نہیں بلکہ جو ان کی دوسری کتابیں ہیں ان کو بھی عرب دنیا میں پڑھا جاتا ہے. اور شیخ الاسلام کی شخصیت پر دنیا کی بہت سی یونیورسٹیز میں پی ایچ ڈی کیا جاتا ہے. اس کے بعد شیخ الاسلام کی خدمات اور حیات پر ازہر یونیورسٹی میں ایک انسائکلوپیڈیا، ایک کتاب لکھی جا رہی ہے ان کی شخصیت پر، جس پر ازہر کے بہت بڑے سکالر کام کر رہے ہیں، بڑے بڑے علماء اس پر کام کر رہے ہیں. اور ایسے بھی ہم آئے دن سوشل میڈیا، آج تو دنیا کیا ایک گلوبل ولیج بن گیا ہے کہ عرب دنیا کے، شام کے، مصر کے، ترکی کے، کویت کے، ابو ظہبی کے، ترکی کے جو بڑے بڑے علماء اور مشائخ ہیں وہ شیخ الاسلام کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں. بے شک. عرب، پھر عجم میں آپ دیکھو، جو آسٹریلیا ہو، چاہے امریکہ ہو، چاہے لندن ہو، چاہے فرانس ہو، جاپان ہو، ہندوستان ہو، دنیا کے بڑے بڑے تعلیمی شخصیات جو ہیں وہ شیخ الاسلام کو سننے کے لیے ترستے ہیں اور ان کے سامنے زانوئے تلمذ طے کرتے ہیں ان کی باتیں سننے کے لیے. تو گویا یہ ایک لاجواب شخصیت ہے اور عالم اسلام کو ایک بہت بڑا تحفہ اللہ کی طرف سے ملا ہے یہ. بے شک. جیسے کہ ان کے والد گرامی رحمۃ اللہ کہا گیا کہ آپ کو ایک انمول فرزند عطا کیا جائے گا، بے شک یہ انمول ہیں. بالکل. اور بقول علامہ اقبال کہ میں کیا کہوں کیا ہیں وہ، یہ شعر مجھے یاد آتا ہے کہ شیخ الاسلام کیا ہیں، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو، رزم ہو یا بزم ہو، پاک دل و پاک باز. وہ ایک پاک باز شخصیت ہے، ہم ان کو سلام کرتے ہیں. پھر انہوں نے دیکھو اپنے بیٹوں کی تربیت کیسے کی. بالکل. دیکھتے ہیں ان کے نواسے جو ہیں، ان کے جو بڑے صاحبزادے ہیں ڈاکٹر حسن محی الدین، دنیا کی واحد جو اسلامی قانون اور دوسرے جو قوانین ہیں ان پر انہوں نے ایک تقابلی ریسرچ کیا ہے، اس پر پی ایچ ڈی کیا ہے. دنیا کی واحد شخصیت ہے جن کے پاس اس موضوع پر پی ایچ ڈی ڈگری ہے. بالکل. وہ دنیا کی کسی بھی یونیورسٹی میں جا کر نوکری کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے ان کو بھی واقف کر دیا ہے دین کے لیے. چھوٹے صاحبزادے ڈاکٹر حسین محی الدین قادری، ان کی خدمات بھی دیکھی کس طرح پوری دنیا میں جا کر اسلام کے پیغام کو. ان کی جو بہو ہے ڈاکٹر غزالہ حسن، ان کے کام، ان کی بیٹیاں، ان کے نواسے، ان کے پوتے، گویا پورا گھر دین کی خدمت میں لگا ہوا ہے. اور پھر پوری دنیا میں جو شیخ الاسلام نے اسلامک سینٹر قائم کیے ہیں ان میں جا کر جو کام ہو رہا ہے، خدمت کا کام جو ہو رہا ہے منہاج ویلفیئر کی طرف سے، یہ تو پوری دنیا میں، یہ میں کہتا ہوں کہ یہ کوئی عام کام نہیں ہے، بلکہ یہ ای سعادت بزور بازو نیست تا نہ بخشد خدا یا بخشندہ. یہ اللہ کی طرف سے ان کو ایک کرامت ملی ہے کہ ان کے ذریعے ان کے نام پر دنیا میں اتنے کام ہو رہے ہیں. حفیظی صاحب آپ سے جاننا چاہیں گے، چونکہ اتنے موضوعات پہ ان کی جو تقاریر ہیں وہ موجود ہیں، تصانیف ہیں، تو ان کی جو خطابات ہیں ان کے کیا اثرات ہوئے، چاہے نوجوان کی بات کریں، مسلمان کی بات کریں، عام انسان کی بات کریں، تو ان کے خطابات کے جو اثرات ہیں وہ کیا ہیں؟ دیکھیے، اگر مسلمانوں کے حوالے سے بات کریں گے تو اسلامی عقائد میں جو بے اعتدالی تھی، مسلمان مختلف گروہ پھر کے آپس میں جنگ و جدل کر رہے تھے، لیکن شیخ الاسلام نے مسلمانوں کی آپسی رساکشی کو ختم کرنے کے لیے جو محنت کی اور جو اعتدال والی ایک راہ دکھائی، مسلمان مختلف مسالک کے مسلمان ایک ہی چھت کے نیچے بیٹھ سکتے ہیں. بے شک. اور دوسری بات کہ شیخ الاسلام کی کتابوں سے اور ان کے خطابت سے یہ اثرات پڑے کہ پہلے لوگ گفتگو کرتے تھے، ہمیں بھی 20-25 سال ہو گئے اس میدان میں، بالکل، تقریر کرنے کے میدان میں خطابت، علماء کی خطابت سنتے تھے، لیکن حوالہ کوئی نہیں دیتا تھا. شیخ الاسلام نے ایک رجحان بڑھا دیا کہ آپ حوالے کے بغیر کوئی بات نہیں کریں گے. بے شک. ان کی تقریروں میں بھی حوالے ہوتے ہیں، ان کی کتابوں میں بھی حوالے ہوتے ہیں. اور آج ساری دنیا کے مسلمان جو ہیں، اگر ہم دیکھیں تو خطبہ جو ہیں، مبلغین جو ہیں، وہ اب گفتگو کرتے ہیں تو با حوالہ کرتے ہیں. بالکل.
اور اس میں شیخ الاسلام کا سب سے بڑا بڑا رول رہا ہے ان کا کہ انہوں نے یہ ایک مسلمان علماء میں یہ بات پہنچا دی کہ آپ گفتگو کرو تو با حوالہ کرو، حوالے کے بغیر اور سند کے بغیر گفتگو کرو گے تو وہ کوئی نہیں مانے گا. چنانچہ ایک یہ تو مسلمانوں میں اثر ہوا، اور پڑھا لکھا طبقہ جو دین بیزار طبقہ تھا، جو کالج اور یونیورسٹیز میں جا کر پڑھتے تھے یا باہر کے ملکوں میں، تو وہ کہتے تھے بھائی یہ مولوی کیا سمجھا رہے ہیں ہمیں، یہ جنگ و جدل لڑائی جھگڑا کر رہے ہیں. تو شیخ الاسلام کی کتابیں پڑھ کر ہم نے ہزاروں سینکڑوں ہزاروں نوجوانوں کو یونیورسٹی اور کالج کے طلباء کو دیکھا ہے کہ وہ اسلام کی طرف آ گئے ہیں. بے شک. دو، اور تیسری بات جو غیر مسلم لوگ ہیں، مجھے خود تجربہ ہے کہ ایک آدمی سے میری گفتگو ہوئی تھی اسلام کے حوالے سے، وہ بہت بڑے پولیس کے آفیسر تھے. انہوں نے کہا کہ دیکھو اسلام میں یہ ہے، مسلمان ہی جتنے دہشت گرد کم ہیں. میں نے اس سے کچھ گفتگو کی، لیکن چونکہ میرا کہنا وہ بہت بڑے تعلیم یافتہ تھے، لیکن کچھ حد تک وہ مطمئن ہوئے چونکہ وقت کم تھا. تو انہوں نے کہا کہ اس موضوع پر کوئی کتاب. میں نے اس پولیس کے بڑے آفیسر کو جو غیر مسلم تھا وہ انگلش ورژن فتویٰ آن ٹیررزم دے دیا. اینڈ سوسائڈ بمبنگ. ہاں، تو مجھ سے پھر بہت عرصے تک، 1 سال تک تقریباً رابطہ رہا تھا ان کا. وہ مجھے فون کر کے شکریہ کہتے تھے کہ اسلام کے حوالے سے جو لوگوں کی باتیں سن کر میرے ذہن میں ایک امیج بنی تھی، اس کتاب نے میرے ذہن میں اسلام کی اب وہ امیج مٹا کر ایک بہت برائٹ امیج رکھ دی ہے کہ اسلام وہ نہیں ہے جو لوگ دکھایا جا رہا ہے. اسلام وہ ہے جو اس کتاب میں کہا گیا ہے کہ مسلمان دہشت گرد نہیں ہے، مسلمان لوگوں کو دہشت بانٹنے نہیں آتا ہے، مسلمان دہشت دور کرنے کے لیے آتا ہے. مسلمان دہشت پسند نہیں ہے بلکہ دہشت کو ختم کرنے والا ہے اور دہشت کو مٹانے والا ہے. بے شک. تو یہ شیخ الاسلام کی کتابوں کے اثرات ہیں، اور ان کے خطابات پوری دنیا سنتی ہے اور سیکھتے ہیں لوگ ان کے خطابات سے خطاب کرنا، اور غیر مسلم بھی شوق سے ان کو سنتے ہیں. تو وہ بھی کہتے ہیں کہ واہ، بات کرنے والا ہو تو ایسا ہو. تو جاتے جاتے ہمارے ناظرین اور خاص کر نوجوانوں کے لیے کیا پیغام رہے گا آپ کا کہ شیخ الاسلام کی جو تصانیف ہے ان کو پڑھیں یا ان کو جو لیکچرز ہیں ان کے خطابات ہیں ان کو سنیں؟ چونکہ آگے قائد بھی آ رہا ہے، میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ آپ لوگ کہتے ہیں میں آپ کو کچھ کہوں، کوئی آدمی آپ کو کسی کے بارے میں کچھ کہے تو آپ کسی کے کہنے پر کسی شخصیت کے بارے میں کوئی بدگمانی نہ کریں، بدگمانی یا کوئی رائے پیدا مت کیجیے، بلکہ آپ اس کو سنیے اور اس کو پڑھیے. بالکل. اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ ایسا ہے تو آپ اس کے کہنے پہ کیوں چلیں گے؟ آپ کو بھی اللہ نے دماغ دیا ہے، آپ کو فکر دی ہے، آپ ان کو پڑھیے. اگر پڑھ نہیں سکتے ہیں تو سنیے. آپ شیخ الاسلام کی کتابیں deenislam.com پر دیکھ سکتے ہیں، ان کی تقاریر. آپ صرف شیخ الاسلام لکھیں گے یوٹیوب پر تو شیخ الاسلام ڈاکٹر طاہر القادری کی تقریریں آئیں گی. آپ لوگوں کے کہنے پر مت چاہیے. لوگ آپ کو 1 منٹ کی 30 سیکنڈ کی 1.5 منٹ کی کلپ دکھا کر کہیں گے دیکھو جی اس نے ایسا کہا. پورا موضوع نہیں آپ دکھائیں گے. پورے موضوع پہ ان کی تقریریں سنیے، ان کی کتابیں پڑھیے تو آپ کے ذہنوں میں نقشہ واضح ہو جائے گا، جس طرح ہم پر واضح ہو گیا ہے کہ شیخ الاسلام اس دور میں عظیم شخصیت ہیں اور اسلام کا صحیح اور سچا اور سچا پیغام دنیا تک پہنچا رہے ہیں. جب آپ بھی ان کو سنیں گے پڑھیں گے تو آپ کا ذہن بھی یہی کہے گا، آپ کی زبان پر بھی یہی ہوگا کہ بے شک شیخ الاسلام ہے. چلے مولانا نور الحسن حفیظی صاحب، آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے شیخ الاسلام کے بارے میں ایک مختصر سا تعارف پیش کیا. انشاءاللہ اس کے لیے اور بھی وقت درکار ہے، تو انشاءاللہ ہم امید کرتے ہیں آپ پھر سے یہاں تشریف لائیں گے اور اس حوالے سے پھر سے گفتگو ہوگی. تو فی الحال ناظرین ایک مختصر تعارف مولانا حفیظی صاحب نے پیش کیا شیخ الاسلام پروفیسر ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے حوالے سے. تو انشاءاللہ المستعان بہت جلد آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی. دیجیے ہمیں اجازت. آپ کو اور ہمارا اللہ نگہبان.